जब कुरैश का वक़्फ़ अबू तालिब के पास धमकाने के लिए गए, ऐ अबू तालिब, हमने आपसे कहा था कि अपने भतीजे को रोकिए, लेकिन आपने नहीं रोका। याद रखिए, हम उसे बर्दाश्त नहीं कर सकते कि हमारे खदाओं की ऐब चीनी की जाए। आप रोक दीजिए मोहम्मद को, वरना बहुत बुरा होगा। अबू तालिब पर जोरदार धमकी का बहुत ज्यादा असर हुआ और उन्होंने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बुलाकर कहा, भतीजे, तुम्हारी कौम के लोग मेरे पास आए थे और ऐसी ऐसी बातें कह कर गए हैं, लिहाजा अब मुझ पर और अपने आप पर रहम करो और इस मामले पर मुझ पर इतना बोझ ना डालो जो मेरे बस से बाहर है। ये सुनकर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने समझा कि अब आप अलैहिस्सलाम के चचा भी आपका साथ छोड़ देंगे और वो आप अलैहिस्सलाम की मदद से कमजोर पड़ गए। इसलिए फरमाया, चाचा जान, खुदा की कसम, अगर ये लोग मेरे दाएं हाथ में सूरज और बाएं हाथ में चांद रखते हैं कि मैं इस काम को इस हद तक पहुंचाए बगैर छोड़ दूं कि या तो अल्लाह उसे गालब कर दे या मैं इसी राह में फिदा हो जाऊं, तो नहीं छोड़ सकता। इसके बाद आप अलैहिस्सलाम की आंखें अश्कबार हो गईं और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रो पड़े और उठ गए। जब वापस होने लगे तो अबू तालिब ने पुकारा और सामने तशरीफ लाए तो कहा, भतीजे जाओ, जो चाहो करो, खुदा की कसम मैं तुम्हें कभी भी किसी भी वजह से छोड़ नहीं सकता। पिछली धमकी के बावजूद जब कुरैश ने देखा कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपना काम किए जा रहे हैं तो उनकी समझ में आ गया कि अबू तालिब रसूलुल्लाह को छोड़ नहीं सकते। इन्हीं दिनों में एक वाकया पेश आया। अबू लहब का बेटा अतीबा रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आया और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान में सख्त गुस्ताखी की। उसके बाद वो आप अलैहिस्सलाम पर अजार आसानी के साथ मुसल्लत हो गया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का कुर्ता फाड़ दिया और आपके चेहरे पर थूक दिया। अगर चेहरे थूक आप अलैहिस्सलाम पर ना पड़ा, इसी मौका पर नबी अलैहिस्सलाम ने बद्दुआ की कि ए अल्लाह, इस पर अपने कुत्तों में से कोई कुत्ता मुसल्लत कर दे। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ये बद्दुआ कबूल हुई। चुनाचे अतीबा एक बार कुरैश के कुछ लोगों के हमरा सफर में गया। जब उन्होंने मुल्क शाम के मुकाम जरका में पड़ाव डाला तो रात के वक्त शेर ने उनका चक्कर लगाया। अतीबा ने देखते ही कहा, हाय मेरी तबाही, ये खुदा की कसम मुझे खा जाएगा जैसा कि मोहम्मद ने मुझ पर बद्दुआ की है। एहतियातन लोगों ने अतीबा को अपने और जानवरों के घेरे के बीचों बीच सुलाया, लेकिन रात को शेर सबको फलांगता हुआ सीधा अतीबा के पास पहुंचा और पकड़कर ज़िबा कर डाला। इसी तरह एक बार अबू जहल ने कहा, बरादराने कुरैश, आप देखते हैं कि मोहम्मद हमारे दीन की ऐब चीनी, हमारे अक्लों की तखफीफ और हमारे मबूदों की तजलील से बाज नहीं आता। इसीलिए मैं अल्लाह से अहद कर रहा हूँ कि एक बहुत भारी और बमुश्किल उठने वाला पत्थर लेकर बैठूंगा और जब वो सजदा करेगा तो उस पत्थर से उसका सर कुचल दूंगा। अब उसके बाद चाहे तुम लोग मुझे बेयारो मददगार छोड़ दो, चाहे मेरी हिफाजत करो। लोगों ने कहा, नहीं वल्लाह, हम तुम्हें कभी किसी मामले में बेयारो मददगार नहीं छोड़ सकते। तुम जो करना चाहते हो करो। सुबह हुई तो अबू जहल वैसा ही एक पत्थर लेकर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इंतजार में बैठ गया। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अस्बे दस्तूर तशरीफ लाए और खड़े होकर नमाज पढ़ने लगे। कुरैश भी अपनी अपनी मजलिसों में आ चुके थे और अबू जहल की कार्रवाई देखने के मुंतजर थे। जब रसूलुल्लाह सजदे में तशरीफ ले गए तो अबू जहल ने पत्थर उठाया, फिर आपकी जानब बढ़ा, लेकिन जब करीब पहुंचा तो शिकिस्त खुर्दा हालत में वापस भागा। उसका रंग फक था और वो इस कदर मारूफ था कि उसके दोनों हाथ पत्थर पर चिपक कर रह गए थे। वो बामुश्किल हाथ से पत्थर फेंक सका। इधर कुरैश के कुछ लोग उठकर उसके पास आए और कहने लगे, अबू अल हकम, तुम्हें क्या हो गया है? उसने कहा, मैंने रात जो बात कही थी वही करने जा रहा था, लेकिन जब उसके पास पहुंचा तो एक ऊंट आड़े आ गया। वो खुदा, मैंने कभी किसी ऊंट की वैसी खोपड़ी, वैसी गर्दन और वैसे दांत देखे ही नहीं। वो मुझे खा जाना चाहता था। फिर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ये जिब्राइल अलैहिस्सलाम थे। अगर अबू जहल करीब आता तो उसे धर पकड़ते। उसके बाद अबू जहल ने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के खिलाफ एक ऐसी हरकत की हमजा रज़ी अल्लाह ताला अन्हो के अस्लाम लाने का सबब बन गई। अल्लाह ने नबूवत के 6 साल पहले आप ये समझें कि अल्लाह ने नबूवत किसे कहते हैं। अल्लाह ने नबूवत उसे कहते हैं जब कोई नबी अल्लाह के हुक्म से लोगों के सामने ये बात खुले तौर पर जाहिर करे कि उसे अल्लाह ने नबी बना कर भेजा है और वो अल्लाह का पैगाम लोगों तक पहुँचाना शुरू करे। इसी तरह अल्लाह ने नबूवत के 6 साल
سال حضرت حمزہ اور حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ دو ایسی ہستیاں دامن اسلام میں آ گئیں جن سے اسلام اور مسلمانوں کے جاہو جلال اور ان کی عزت و اقبال کا پرچم بہت ہی سر بلند ہو گیا۔ حضور علیہ السلام کے چچاؤں میں حضرت حمزہ کو آپ سے بڑی والہانہ محبت تھی اور وہ صرف 2-3 سال حضور علیہ السلام سے عمر میں زیادہ تھے، اور چونکہ انہوں نے بھی حضرت صوبیہ کا دودھ پیا تھا اس لیے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے رضائی بھائی بھی تھے۔ حضرت حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بہت ہی طاقتور اور بہادر تھے اور شکار کے بہت ہی شوقین تھے۔ روزانہ صبح سویرے تیر کمان لے کر گھر سے نکل جاتے اور شام کو شکار سے واپس لوٹ کر حرم میں جاتے۔ ان کے اسلام لانے کا سبب یہ ہے کہ ایک روز ابو جہل کو اس صفا کے نزدیک رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس سے گزرا تو آپ علیہ السلام کو ایذا پہنچائی اور سخت باتیں کہیں۔ رسول اللہ خاموش رہے اور کچھ بھی نہ کہا، لیکن اس کے بعد اس نے آپ علیہ السلام کے سر پر ایک پتھر دے مارا جس سے ایسی چوٹ آئی لیکن کہ خون بہ نکلا۔ پھر وہ خانہ کعبہ کے پاس قریش کی مجلس میں جا بیٹھا۔ عبداللہ بن جدان کی ایک لونڈی کوہ صفا پر واقع اپنے مکان سے یہ سارا منظر دیکھ رہی تھی۔ حضرت حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کمان حمائل کیے شکار سے وابستہ تشریف لائے تو اس نے ان سے ابو جہل کی ساری حرکت سنائی۔ حضرت حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ غصے سے بھڑک اٹھے۔ یہ قریش کے سب سے طاقتور اور مضبوط جوان تھے۔ ماجرا سن کر کہیں ایک لمحہ رکے بغیر دوڑتے ہوئے اور یہ تہیا کیے ہوئے آئے کہ جو ہی ابو جہل کا سامنا ہوگا اس کی مرمت کر دیں گے۔ چنانچہ مسجد حرام میں داخل ہو کر سیدھے اس کے سر پر جا کھڑے ہوئے اور بولے، اے بزدل، تو میرے بھتیجے کو گالی دیتا ہے حالانکہ میں بھی اس کے دین پر ہوں۔ اس کے بعد کمان سے زور کی مار ماری کہ اس کے سر پر بدترین قسم کا زخم آ گیا۔ اس پر ابو جہل کے قبیلے بنو مخزوم اور حضرت حمزہ کے قبیلے بنو ہاشم کے لوگ ایک دوسرے کے خلاف بھڑک اٹھے، لیکن ابو جہل نے یہ کہہ کر انہیں خاموش کر دیا کہ ابو امارہ کو جانے دو، میں نے واقعی اس کے بھتیجے کو بہت بڑی گالی دی تھی۔ ابتدا میں حضرت حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا اسلام محض اس حمیت کے طور پر تھا کہ ان کے عزیز کی توہین کیوں کی گئی، لیکن پھر اللہ نے ان کا سینہ کھول دیا اور انہوں نے اسلام کا قلعہ مضبوطی سے تھام لیا اور مسلمانوں نے ان کی وجہ سے بڑی عزت و قوت محسوس کی۔ جس کے بعد ایک اور اہم واقعہ پیش آیا۔ عروہ بن زبیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا بیان مروی ہے کہ میں نے عبداللہ بن عمر بن عاص سے سوال کیا کہ مشرکین نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ جو سب سے سخت ترین بدسلوکی کی تھی، آپ مجھے اس کی تفصیل بتائیے۔ انہوں نے کہا کہ ایک دن نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم خانہ کعبہ کے پاس حتیم میں نماز پڑھ رہے تھے۔ حتیم اس کو کہتے ہیں جو خانہ کعبہ کے پاس حصہ ہے کہ عقبہ بن ابی معید کافر آ گیا۔ اس نے آتے ہی اپنا کپڑا آپ علیہ السلام کی گردن میں ڈال کر نہایت سختی کے ساتھ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا گلا گھونٹا۔ اتنے میں ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ آ پہنچے اور انہوں نے اس کے دونوں کندھے پکڑ کر دھکا دیا اور اسے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے دور کرتے ہوئے فرمایا، کیا تم لوگ ایک آدمی کو اس لیے قتل کرنا چاہتے ہو کہ وہ کہتا ہے میرا رب اللہ ہے؟ ظلم و طغیان کے سیاہ بادلوں کی اس گمبھیر فضا میں ایک اور ہستی کا جلوہ نمودار ہوا جس کی چمک پہلے سے زیادہ حیران کن تھی۔ اب وہ مسلمان ہونے جا رہے تھے جو کل تک اسلام کو مٹانے نکلے تھے۔ ہاتھ میں تلوار تھی، دل میں غصہ اور زبان پر ایک ہی نام محمد صلی اللہ علیہ وسلم یعنی حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ مسلمان ہو گئے۔ اے قریش، ایک حیران کن خبر کیا، حضرت عمر حضرت حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے اسلام لانے کے صرف 3 دن بعد مسلمان ہوئے تھے اور نبی علیہ السلام نے ان کے اسلام لانے کے لیے دعا کی تھی۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اے اللہ، عمر بن خطاب اور ابو جہل بن ہشام میں سے جو شخص تیرے نزدیک زیادہ محبوب ہے اس کے ذریعے سے اسلام کو قوت پہنچا۔ اللہ نے یہ دعا قبول فرمائی اور حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ مسلمان ہو گئے۔ اللہ کے نزدیک ان دونوں میں سے زیادہ محبوب حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ تھے، لیکن کیا قریشی شخص کو اتنی آسانی سے ہضم کر لیتے؟ جب عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی تلوار حق کی ڈھال بنی تو کفار نے کون سی نئی سازش تیار کی؟ ہجرت مدینہ کا وہ منظر کیسا تھا جب عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے پورے مکہ کو للکارا؟ یہ سب اور بہت کچھ دیکھیے ہماری اگلی ایمان افروز ایپیسوڈ میں۔